मेरे अजीज दोस्तों, आप सबको NAQTV4 पर खुश आमदीद। आज हम आपके सामने एक पुख्ता, मरबूत, सादा अल्फाज में एक जायज़ा तज्ज़िया पेश करेंगे। वो ये है कि क्या मौजूदा रियासत इमरान खान को अपने लिए ख़तरा समझती है। ये प्रोग्राम NAQTV4 के तामुन से पेश किया जा रहा है। अगर आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया तो आपका बहुत शुक्रिया। अगर नहीं तो हमारी रिक्वेस्ट है, सब्सक्राइब भी करें, प्रोग्राम पसंद आए लाइक और शेयर भी करें और ज़रूर बेल आइकॉन को क्लिक करें ताकि आप तक हमारे प्रोग्राम पहुंचते रहें। एक वक्त था जब इमरान खान पाकिस्तान की रियासत का लाडला समझा जाता था। क्रिकेट का हीरो, शौकत खानम का बानी, अमर यूनिवर्सिटी का खालिक और पाकिस्तान का कौमी हीरो, और फिर अचानक एक सियासी मसीहा के तौर पर पेश किया गया। जब से बड़े मीडिया ने दिन रात कवरेज दी, दारे खामोशी के साथ उसकी पुश्त पर खड़े थे और दावे के साथ ये कहा गया, यही वो लीडर है जो पाकिस्तान को बचा सकता है, यही वो मसीहा है जो चोरों और डाकुओं से बचा सकता है, यही पाकिस्तान का निजात दहिंदा है जो करप्शन को जड़ों से खाट सकता है। आज की मौजूदा हालात देखें, वही रियासत इमरान खान को गद्दार कहकर पुकार रही है, वही यहूदी एजेंट कहकर पुकार रही है। यही रियासत के यूट्यूबर हों, कॉलम नगार हों, एंकर हों, तोते की तरह रिट टैं टैं करके उसकी किरदार कशी कर रहे हैं। उसको 18 सालों से जेल में बंद करके रखा हुआ है, कहीं वो पाकिस्तान को तबाह बर्बाद न कर दे, कहीं वो पाकिस्तान को सफ़ा हस्ती से न मिटा दे। इसलिए ये सोचने वाली बात है, अदालत में मुकदमे, जेल की सलाखों के पीछे पार्टी बिखरी हुई, सियासत इससे ऐसे खौफसदा जैसे कोई वो दुश्मन मुल्क का एजेंट हो। तो सवाल ये है, रियासत ने अपने लाडले को दफन क्यों किया? क्या इमरान खान सिर्फ नापसंदीदा बना या वो वाकई रियासत के लिए एक खौफनाक खतरा बन चुका? अगर देखा जाए, इमरान खान को 2021 के बाद जो ताकत मिली वो सिर्फ वाम से नहीं आई, इसमें रियासती इदारों की बहुत ही ख़ास मेहरबानी थी। उन्हें सियासी मैदान में एक मतबादल के तौर पर खड़ा किया गया। मकसद ये था पुरानी सियासी जमातों को चैलेंज देना और उनसे निजात हासिल करनी और उनके कायदीन के खिलाफ गलीज प्रोपेगेंडा कराना, चोर डाकू के खिताब देना, और यूं सालों के बाद कौम की ऐसी ब्रेन वॉशिंग की गई, हर मुल्क का बच्चा बच्चा पुराने सियासी कायदीन को डाकू और चोर, करप्शन के महाराजा समझते रहे। और 2013 में अपोजिशन के तौर पर उभरा, 2018 में वजीर आजम बना,
وہ بھی ایسی اکثریت کے ساتھ جو تنقید کی زد میں رہی۔ تب سسٹم خوش تھا، عمران خان بھی خوش تھا۔ دارے ایک پیج، عمران خان ایک پیج، مگر یہ سفر بھی زیادہ دیر نہ چل سکا۔ اس کی وجہ یوں ہے، جب عمران خان نے خود اپنے دماغ سے سوچنا شروع کیا، وزیر اعظم بنتے ہی عمران خان نے سمجھا اب وہ مکمل بااختیار ہے۔ مگر نظام ایسے نہیں چلتا۔ جب انہوں نے ڈی جی آئی ایس آئی کو تبدیل کرنے میں اپنی مرضی چلانے کی کوشش کی تو تب جنرل باجوہ کی پالیسیوں سے اختلاف کیا۔ تب سے فاصلے پیدا شروع ہوئے۔ پھر ایک دن لمحہ وہ بھی آیا کہ عمران خان نے کھلے عام اداروں پر تنقید کرنا شروع کر دی۔ یوں عوام کے بہتے سمندروں میں سازش کا سائفل لہرایا گیا، امریکہ پر الزام لگایا گیا، اداروں کا نام لے کر تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ میر جعفر، میر کافر، میر قاسم، جانوروں تک کے نام لے کر نشانہ تاک تار مارتا رہا۔ سوشل میڈیا پر غدار باجوہ جیسے ہیش ٹیگ بھی ٹرینڈ کرتے رہے۔ یہ سب کچھ اس ریاست میں ہو رہا تھا کہ اس ریاست میں پہلی بار کسی لیڈر نے ایسے کارنامے سر انجام دیے۔ اگر دیکھا جائے، اصل خطرے کی پہچان 9 مئی کا دن بنتا ہے، جب عمران خان کو گرفتار کیا گیا۔ عوام سڑکوں پر نکل آئے۔ یہ احتجاج معمولی نہیں تھا۔ جناح ہاؤس جلایا گیا، جی ایچ کیو کے گیٹ پر حملہ اور دعویٰ بولا گیا، فوجی یادگاروں کی بے حرمتی کی گئی، میاں والی ایئر بیس پر بھی حملے کیے گئے، حتیٰ کہ پورے پاکستان میں، چاہے وہ بلوچستان، چاہے پنجاب، چاہے خیبر پختونخوا، ایک دن ایک وقت پر حملہ آور ہوتے رہے۔ یہ وہ ریڈ لائن تھی جنہیں عبور کرنا پہلے کسی کے بس میں نہ تھا۔ بس یہیں سے فیصلہ ہو گیا کہ یہ قومی ہیرو، یہ آدمی، یہ عمران خان اب ایک خطرہ ہے۔ خطرہ صرف داروں کی عزت کے لیے نہیں، بلکہ یہ پوری ریاست کے نظم و ضبط کے لیے تھا، کیونکہ اب ایک شخص ایسے بیانیے سے عوام کے ایک بڑے طبقے کو ریاستی اداروں کے خلاف کھڑا کر چکا تھا۔ ریاست کو کیوں خطرہ محسوس ہونے لگا؟ عمران خان کا بیانیہ نوجوانوں میں رچ بس گیا۔ مڈل کلاس، اوورسیز پاکستانی، تعلیم یافتہ طبقہ سب اس کے ساتھ جڑ گیا۔ روایتی سیاستدانوں جیسی کرپشن کی کہانیاں نہیں ملتی تو عوام کا اعتماد زیادہ بڑھتا گیا۔ سوشل میڈیا پر اس کے سپورٹر ریاستی بیانیے کے بخیے دیرتے رہے۔ وہ عدالتوں، فوج، بیوروکریسی کو بھی کھل کر تنقید کا نشانہ بناتا رہا۔ ریاست اس قسم کی بے باکی، غیر متوقع مزاحمت سے ہمیشہ خائف رہتی۔ اب ریاست نے سوچا اپنا بھی رد عمل ظاہر کرنا چاہیے، اور یہ فیصلہ کیا گیا ان ریاست کے کرداروں نے کہ خطرے کو ختم کیا جائے اور کیسے ختم کیا جائے۔ ریاست کے لیے جب کوئی خطرہ بن جائے تو ریاست ہمیشہ ایک ہی راستہ اختیار کرتی ہے: گرفتاریاں، پارٹی پر پابندیاں، نئی قیادتیں پیدا کرنا، میڈیا بلیک آؤٹ، عدالتوں سے سزائیں۔ بالکل یہی سب کچھ عمران خان اور اس کے ساتھیوں کے ساتھ ہو رہا ہے۔ مگر سوال یہ ہے، کیا سیاسی لیڈر کو جیل میں
बंद करके उसका नज़रिया ख़त्म किया जा सकता है कि नहीं। इसकी मिसाल हमारे सामने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी से मिलता है। गो उसको जिस्मानी तौर पर फांसी से हमकिनार किया, मगर आज भी उसकी फांसी के बाद 40 साल हो चले, उसका नज़रिया बियांगे दोहल की तरह वाज़ें कस रहा है और स्टैब्लिशमेंट खाइफ है। क्या लाखों फॉलोअर की सोच बदली जा सकती है सिर्फ टीवी बंद करके, ट्विटर बंद करके? मगर सवाल ये है, अगर रियासत ये ऐसा समझती है, वो तरीक से अनपढ़ है, तरीक से नाबलद है। खतरा नहीं, सबक तलाश करें, ये आखिर क्या हो रहा है। आइए इसके बारे में भी हम प्रोग्राम ख़त्म करने से पहले आपको ये बताने की कोशिश करते हैं। इमरान खान का खतरा नहीं ख़त्म हुआ, वो इस रियासत की अपनी पॉलिसियों का नतीजा है। रियासत ने 77 साल से जो बीज बोती आ रही है, वो आज तनावर दरख्त बन चुका है। इसको काटने से कुछ दिन सुकून तो आ सकता है, मगर ज़मीन वही सूखी की सूखी रहेगी। पाकिस्तान को ख़तरा इमरान खान से नहीं, पाकिस्तान को ख़तरा उन पॉलिसियों से है जो इख्तलाफ को दुश्मनी समझती है और बयानियों को बगावत। वक़्त है रियासत बैठ कर सोचे, वक़्त है रियासत बैठ कर सोचे कि वो आठ मुख्तलिफ आवाज़ों को जेल में बंद करके पाकिस्तान को महफूज कर सकती है, या फिर सच का सामना करके एक बेहतर पाकिस्तान की बुनियाद रख सकती है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, ये प्रोग्राम आपके लिए NAQTV4 ने ख़ुसूसी तौर पर पेश किया। अगर आप चाहते हैं आपको ऐसे ही शानदार प्रोग्राम मिलते रहें, तो हमारी रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब भी करें, लाइक और शेयर भी करें, और अपने ख्यालात से ज़रूर आगाह करें आपको हमारे प्रोग्राम कैसे लगे, और जाते जाते बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंची रहें। इसी के साथ हमें इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।